बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता इम्तियाज़। मैं हूं आपके साथ मिशल बुखारी। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजज़ियाकार इम्तियाज़ गुल साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे आज हैं तो आप? बस ठीक ठाक। एपीसी आपने देखी आज? एपीसी बिल्कुल देखी है और एपीसी ही के हवाले से आज हम आगाज़ में बात भी करेंगे। ये चौथी एपीसी थी ऑपोजिशन की इस हुकूमत के दौरान और उनके ज़ाहिर ऑपोजिशन में होने के दौरान, अगरचे जो अरकान थे उनकी बॉडी लैंग्वेज जो है वो कोई इतनी उम्मीद अफजा नहीं लग रही थी, बड़ी मायूस कुन नज़र आई। अगर आप लोगों ने भी यकीनन देखी होगी। बहरहाल मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो लंदन से बैठकर उन्होंने वहाँ पर तकरीर की और इस तकरीर के बारे में कहा जा रहा है कि बड़ी धुआंधार तकरीर थी, बड़ी दबंग तकरीर थी और इस पर हम गुज़श्ता जो इसके अखलाकी और कानूनी पहलू हैं उस पर तो हम गुज़श्ता प्रोग्राम में गुफ्तगू कर चुके हैं। लेकिन आज इस एपीसी के हवाले से 2-3 सवाल हैं जो आज हम अपने प्रोग्राम में उठाएंगे। सबसे पहली बात तो यह है कि जो तासुर दिया जा रहा है आज की एपीसी में भी कि मीडिया आज़ाद नहीं है या मीडिया के ऊपर किसी किस्म की पाबंदियां हैं, तो उसकी तो नफ़ी जो है आज के इस एपीसी का तमाम पाकिस्तान के जो टेलीविजन चैनल्स हैं उस पर दिखाया जाना जो है उससे ही हो जाती है। सो ये जो इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया जाता है इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा जो सवाल है वो ये है कि तमाम जो तकरीरें हुई वो अनइंटरप्टेड इसमें दिखाई गई और माशाल्लाह मियां नवाज शरीफ साहब की जो तकरीर हमने देखी उसमें वो बिल्कुल सेहतमंद लग रहे थे, तंदुरुस्त तवाना लग रहे थे। सो अब उनसे भी ये सवाल उठता है कि अब तो उनको वापस आ जाना चाहिए, अब उनके पास कोई ऐसा जवाब बाकी नहीं है पाकिस्तान ना आने का। और तीसरा जो सवाल आज हम उठाएंगे वो ये है कि लंदन में बैठकर तो अल्ताफ हुसैन साहब भी बड़ी दबंग तकरीरें करते थे, तो पाकिस्तान आकर मेरे ख्याल में जो सपोर्टर्स हैं पीएमएलएन के उनका एतमाद भी अगर मियां नवाज शरीफ बहाल करें तो ये ज्यादा बेहतर होगा और जो केसेस हैं उनका भी सामना करें। सो सबसे पहला सवाल इम्तियाज साहब, जो बार बार इल्जाम लगाया जाता है मीडिया के ऊपर पाबंदियों का, तो आज तो हमने देखा तमाम चैनल्स पे मियां नवाज शरीफ साहब की भी तकरीर पूरी दिखाई गई। जी बिलाशुबा जब तकरीर दिखाई भी जा रही थी उस वक्त भी सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे और ट्विटर पे कई लोग ये लिख रहे थे कि देखिए मीडिया पे कदगन लगी हुई है और 2-3 चैनल्स का उन्होंने नाम लिया कि उस पर तकरीर नहीं दिखाई जा रही है। तो उसमें बड़ा अजीब सा लग रहा था क्योंकि 20-25 चैनल और थे जहाँ पे वो तकरीर मुसलसल लाइव दिखाई जा रही थी। बल्कि हमने तो ख़ुद गुज़िश्ता रोज़ इस पर ज़रा सी डिस्कस भी किया कि एक कानूनी नुक्ता है कि एक इश्तिहारी करार दिए गए शख्स को, भले वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब का सदर हों, अल्ताफ़ हुसैन हो या नवाज़ शरीफ हों, आया उनको ये हक़ मिलता है या नहीं, कानूनन उनको टेलीविज़न स्क्रीन पे आना चाहिए कि नहीं। ये एक बहुत बड़ा कानूनी नुक्ता है। लेकिन और इसी को शायद बुनियाद बनाते हुए इनका ख़दशा था, बल्कि तवक्को थी तमाम जमातों की और ख़ास तौर पे मुस्लिम लीग को कि इनकी नवाज शरीफ साहब की तकरीर को शायद नहीं दिखाया जाएगा, इंटरप्ट किया जाएगा। लेकिन मुझे भी बड़ी खुशी हुई, बड़ा खुशगवार हैरत जिसको कहते हैं कि मुकम्मल तौर पे वो तकरीर दिखाई गई। और इस तरह जो उन्होंने शायद ये प्रोग्राम बनाया हुआ था कि इस पर तनकीद करेंगे, इसको एक प्रोपेगेंडा इंस्ट्रूमेंट के तौर पे इस्तेमाल करेंगे, वो नहीं हो सका। बल्कि मुझे खुशी यही हुई कि और अच्छा हुआ कि ये काम हो गया और बेटर सेंस प्रिवेल्ड, इंग्लिश में वो कहते हैं कि किसी ने अच्छी मत लगाई। वज़ीर आज़म को भी उन्होंने खुद इस बात का इजहार भी किया, हमें ये बताया गया है कि जी आप करने दें, तकरीर करने दें। और बिलवास्ता तौर पे लोगों ने देखा कि माशाल्लाह साबिक वज़ीर आज़म हशाश बशाश हैं और बड़ी धांसू किस्म की तकरीर की। उसी तकरीर ने बहुत सारे दिलों में यहाँ पे उम्मीद भी बंधा दी है कि शायद कुछ होने जा रहा है, अल्लाह करे उनकी उम्मीदें पूरी हों। लेकिन जो ग्राउंड पे रियलिटी है, उन्होंने वो तकरीर तो लंदन में बैठ के कर दी। यहाँ अब तमाम तर दारोमदार इस अमर पे होगा कि यहाँ जो बैठे हुए हैं उनके चीते, उनके पार्टी कारकुन, उनके रहनुमा, आया वो उस एजेंडे के साथ हम आहंग हैं या नहीं जिसका इजहार नवाज शरीफ साहब ने किया। उन्होंने तो अमलन एक रियासती इदारे के ख़िलाफ़ ऐलान जंग किया है। अब देखना ये होगा कि उनकी जो बाकी मानदा क़यादत है जो यहाँ पार्लियामेंट में भी बैठी हुई है, आया वो उससे इत्तेफाक करती है या नहीं। सही। अच्छा, आपने दूसरे सवाल का भी जवाब दे दिया इसमें कि उनकी सेहत माशाल्लाह ठीक ठाक वो लग रहे थे, तो उनको आना चाहिए पाकिस्तान में। आपको लगता है कि इस तकरीर के बाद लोग कह रहे हैं कि अपने नैरेटिव पे कायम है, वो आएंगे ताकि हकीकत बता सकें लोगों को कि किस हद तक कायम है वो अपने बयानिए पे? देखिए नैरेटिव कोई नया नहीं है। हमने यहाँ पे ख्वाजा आसिफ साहब, ख्वाजा साद रफ़ीक, एहसन इकबाल साहब,
जो ताहिरा औरंगज़ेब साहिबा हैं, इन सब की तकारीर हमने सुनी है वक्तन फ़वक्तन सेमिनारों में, पार्लियामान में, ये अपनी ये बातें करते रहते हैं। ये सब बातें नवाज़ शरीफ साहब ने इकट्ठे कर दी और एक अलबत्ता उन्होंने ज़रूर बात कही कि हमारा झगड़ा मौजूदा वज़ीर आज़म से नहीं है बल्कि उनको लाने वालों से है। तो उसमें अब बहुत सारी बहस करने की बात है कि इनको कौन लाने वाला था। तो मेरे ख्याल है सियासतदानों को इस बात में नहीं पड़ना चाहिए। बुनियादी काम जो सियासतदान का है वो कि आप इंटेग्रिटी के साथ हुक्मरानी करें। जब आप हुक्मरान बने, वज़ीर आज़म बने, फिर अपने कारोबार, ज़ाती कारोबार को भूल जाएं, अपने शख्सी मफादात को भूल जाएं, आपको फिर कोई हटा नहीं सकेगा। ये वो बुनियादी नुक्ता है जो कि अक्सर सियासतदान भूल जाते हैं जब वो इक़्तिदार में आते हैं। और बतौर पाकिस्तानी मेरी तो ख्वाहिश यही है कि जो भी वज़ीर आज़म बने, जो भी सदर बने, उसको मुकम्मल तौर पे कत ताल्लुक़ कर लेना चाहिए अपने कारोबारी मामलात से, ताकि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पैदा ना हो। अच्छा, एक और चीज़ आपने नोटिस की होगी कि जो दीगर रहनुमा थे PMLN के ख़ास तौर पे, वो तकरीर तो सुन रहे थे अपने कायद की, लेकिन बहुत ही मायूसी उनके चेहरे के ऊपर नज़र आई थी। अगर वो विजुअल्स दिखा सकें आप प्रोड्यूसर साहब तो बड़ा अच्छा होगा। इम्तियाज़ साहब, इस पर आप क्या कहेंगे? ऐसा लगता है उनके अपने लोग भी कुछ ज़्यादा पुरुमीद नहीं है मियां नवाज शरीफ। देखिए, सिक्कत नज़र के उनके लोग पुरुमीद हैं या खुश हैं या नाखुश हैं। जो लोग यहाँ पे मौजूद हैं उन्हें मुख्तलिफ नौइयत के हालात का सामना है और उसकी एक मिसाल शहबाज शरीफ साहब हैं। उन्होंने बिल्कुल अपने एक मुतवाज़ी सियासत चलाई है। इस तकरीर के ज़रिए नवाज़ शरीफ साहब ने उनके लिए कुछ रास्ता बंद करने की कोशिश की है। उन पे दबाव अब बढ़ गया है। अब देखना यह है कि वो दबाव शहबाज शरीफ साहब किस हद तक बर्दाश्त करते हैं और किस हद तक उस राह पे चलने की कोशिश करते हैं जिस पे मरियम नवाज़ साहिबा और नवाज़ शरीफ साहब चलना चाहते हैं। ज़मीन पे जो मौजूद हैं लोग, ज़मीनी हक़ाइक़ बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं और वक्त बड़ा ज़ालिम होता है। उसमें जो लोग इस सरज़मीन से हट के कहीं और चले जाते हैं वो फिर यहाँ की हकीकतों से भी किसी हद तक दूर हो जाते हैं। तकरीर बड़ी अच्छी की उन्होंने, लेकिन आप देखिए कि आसिफ जरदारी साहब यहीं पे हैं, उन्होंने कोई 3 मिनट तकरीर की और बड़े नपे तुले अंदाज में बग़ैर किसी घन गरज के उन्होंने घन गरज गालिबन नवाज शरीफ साहब के लिए छोड़ दी थी, क्योंकि वो मेरा ख्याल है बराह रास्त महाज़राई नहीं चाहते किसी भी रियासती इदारे के साथ। और जो मौजूदा हालात है पाकिस्तान के, इसमें तो बराह रास्त बड़े रियासती इदारों की महाज़राई ये मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता है। हमने गुज़श्ता 20-25 बरसों में बहुत से महाज़राई देख लिए। ज़रूरत इस अमर की है कि आप सुलह सफाई के साथ पार्लियामान के अंदर रह के अपना जो जमहूरी हक है उसके जो बुनियादी ज़िम्मेदारी है कानून साजी की वो अदा करें। जो जहाँ आपसे हो सकता है उसमें बकदर जुस्सा अपना हिस्सा उसमें कानून साजी में डालें, बेहतर गवर्नेंस में डालें, ताकि इस मुल्क के वो अवाम जिनके कंधों पे सवार होके ये लोग ऐवान इक़्तिदार में पहुँचते हैं उनका भी कुछ भला हो। अच्छा, अभी जो आपने बात की कि जरदारी साहब ने ज़्यादा बात नहीं की, उन्होंने कोशिश उनकी ये थी कि मियां नवाज शरीफ साहब ज़्यादा बोलें। इससे पहले हमने लास्ट जो प्रेस कॉन्फ्रेंस या APC थी उसमें भी देखा कि शहबाज शरीफ साहब जो बिलावल पे और बिलावल शहबाज शरीफ साहब पे डाल रहे थे सारी जिम्मेदारी, कोई जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं था। तो वो जो एतमाद का फुकदान है और जो इनकी आपस में चीज़ों के ऊपर मुत्तफिक होना है, वो आपको लगता है कि अब इस APC में कुछ नजर आए या अभी भी एजेंडाज जो हैं वो मुख्तलिफ? देखिए, आपस में भले वो मुत्तफिक हो जाए, लेकिन जो इनके फॉलोअर्स हैं, अपनी इनकी जमातों के जो लोग हैं और दूसरे पाकिस्तानियों ने भी तो बहरहाल वो तकारीर भी सुनी हुई हैं, वो बयानात भी पढ़े हुए हैं जिसमें इन्होंने एक दूसरे को गद्दार कहा, भारत का एजेंट करार दिया, गद्दार की बेटी, गद्दार का बेटा, सड़कों पर घसीटने की बातें हुई। तो मेरा ख्याल है कि हमें अब इससे आगे निकलना चाहिए। लोग नहीं भूलेंगे, अलबत्ता अगर इनका ये ख्याल हो कि आसानी से लोग भूल के और इनके पीछे पीछे चल पड़ेंगे, ये एक बहुत बड़ा मरहला होगा, बहुत बड़ा इम्तिहान है ख़ुद को रिहेबिलिटेट करने का आवाम के अंदर, क्योंकि आवाम के पास इस वक्त मालूमात का इतना ज़ख़ीरा है, इतना एक सैलाब है मालूमात का कि वो लोगों को मिलती हैं और उसके ज़रिए वो ख़ुद अपना तजिया भी करते हैं। बाहर आप चले जाएँ, खोखे वाला, रेडी वाला, वो भी आपको इतना बेहतरीन तजिया करके देगा कि हम भी बाज़ू का शर्मिंदा हो जाते हैं कि अखबारात हम पढ़ते हैं लेकिन तजिया हमारे लिए कोई और करता है। सही बात है। और सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट जो हमारे अवाम का है वो पॉलिटिक्स के अंदर है और इतने मैच्योर हो चुकी है इस वक्त अवाम कि मेरे ख्याल में वो खुद फैसला करते हैं कि कौन सही और कौन गलत है। बहरहाल इस APC के नताइज क्या निकलेंगे आने वाले दिनों में हम देखेंगे। अभी यहाँ पर हम एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो बात करेंगे गुज़श्ता रोज़ FBR ने
नए इनकम टैक्स की तफसीलात पर मुश्तमिल पार्लियामेंटेरियंस की जो टैक्स डायरेक्टरी है वो जारी की है, और उसके ज़रिए क्या चीज़ें सामने आती हैं, क्या पता चलता है, इसी पर गुफ्तगू करेंगे। टैक्सेशन के निज़ाम के ऊपर बात करेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ एक टैक्स डायरेक्टरी जारी की गई जिसमें पार्लियामेंटेरियंस के जो उन्होंने टैक्सेस पे किए हैं उसके हवाले से तमाम तफसीलात थी, और उनकी जो आमदनी है उसकी भी तफसीलात थी, और इसका मकसद ये था कि पता चल सके कि कौन कितनी किसकी आमदनी या असासे हैं और वो कितना टैक्स पे करता है। इस फहरिस्त के मुताबिक सिर्फ मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रही हूँ। KPK के वज़ीर ख़जाना और सेहत तैमूर झगड़ा साहब ने 2018 में सबसे कम टैक्स अदा किया जो कि 341 रुपए है सिर्फ, और जबकि उनके जो कुल असासे हैं वो तकरीबन 8 करोड़ से ज़ायद बताए जा रहे हैं। सो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस किस्म का हमारा जो सिस्टम है उसमें किस तरह से टैक्स की अदायगियाँ की जाती हैं, और ऐसा आखिर क्यों है। ये सिर्फ पार्लियामेंटेरियंस ही की हद तक नहीं है बल्कि कारोबारी हजरात जो हैं वो भी कतराते हैं टैक्स अदा करने से। इसी हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे कि क्या खराबियाँ जो हैं वो हमारे टैक्सेशन निज़ाम के अंदर हैं, टैक्स कलेक्शन के निज़ाम के अंदर हैं। और सबसे पहले मैं चाहूँगी इस पर कॉमेंट इम्तियाज़ साहब आपका, फिर हम आगे बढ़ेंगे अपने मेहमान की तरफ। जी, ये बड़ी दिलचस्प डायरेक्टरी सामने आई है। 2013 से इसकी अशात का सिलसिला शुरू हुआ था, और अच्छा एक कम एक पैमाना मिल जाता है कि कौन कितना अमीर है, कितना टैक्स दे रहा है। और इसी कॉन्टेक्स्ट में हमारे जो वज़ीर ख़जाना हैं या मुशीर ख़जाना हफीज़ शेख साहब, उनका ये कहना है कि अगर अमीर टैक्स देंगे तो दूसरों के सामने हमें हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा, और ये कि हमने शहरियों को हिरासा किए बगैर टैक्स इकट्ठा करना है। तो चूँकि हमारे साथ शहबाज ज़ैदी साहब हैं, तो उनसे हम ये पूछना चाहेंगे, अगर आप इजाज़त दें तो मैं एक पहला सवाल उनसे पूछ लेता हूँ कि शहबाज साहब, ये हफीज़ शेख साहब का ही कहना है कि हमने हिरासा किए बगैर टैक्स इकट्ठा करना है, और अगर टैक्स बढ़ जाए तो दूसरों के सामने हमें हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। सो व्हाट डू यू से टू दिस? देखिए, अस्सलाम वालेकुम, आपने मुझे मौका दिया। जो पाकिस्तान में टैक्स का निज़ाम है उसमें बुनियादी शिकायत जो टैक्स पेयर्स को होती है वो ये होती है कि उनको हरासा किया जाता है अगर वो टैक्स के निज़ाम के अंदर आए। तो पाकिस्तान में मैं हमेशा ये कहता हूँ कि पाकिस्तान में टैक्स का डेफिसिट नहीं है, बल्कि ट्रस्ट डेफिसिट है बिटवीन द टैक्स पेयर एंड द गवर्नमेंट। अगर स्टेट में और टैक्स पेयर के अंदर ये ट्रस्ट डेफिसिट ख़त्म होगा तो पाकिस्तान में टैक्स की बेस बढ़नी शुरू होगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये टैक्स डेफिसिट कैसे क्रिएट किया जाएगा। इसमें दुनिया में जो निज़ाम है वो बड़ा वाज़े है कि एक तो वो इंफॉर्मेशन होती है जो टैक्स पेयर देता है, और उस इंफॉर्मेशन की बेस पर आप टैक्स को असेस करते हैं या डिटरमिन करते हैं या वो डिक्लेयर करता है। मगर टैक्स का निज़ाम सिर्फ उस वक्त चल सकता है जब स्टेट के पास ऐसे अदर ज़राए हों जिनसे वो किसी भी इंसान के, किसी भी आदमी के, किसी भी कारोबार के ट्रांजैक्शन के बारे में इंफॉर्मेशन गैदर कर सके। तो उससे वो जो इंसान जो टैक्स पे कर रहा है उसको ये एहसास होता है कि अगर मैंने वॉलंटरी नहीं दिया तो वो इंफॉर्मेशन अवेलेबल होगी और उसके बेस पे मेरा टैक्स रिकवर कर लिया जाएगा। यही निज़ाम तमाम तरक्की याफ्ता मुल्कों में लागू है, और पाकिस्तान गवर्नमेंट की भी कोशिश यही है कि वो इंफॉर्मेशन एंड डेटा बेस को इम्प्रूव करते जाएं, जिससे आपका टैक्स का निज़ाम ठीक होगा। किसी पर्टिकुलर असेसिंग ऑफिसर को SHO का दर्जा देने से ये मसला हल नहीं होगा, और पाकिस्तान गवर्नमेंट सही रास्ते पर है
جب وہ اس کو ڈاکومنٹیشن کی انڈیپینڈنس وے کو بڑھا رہی ہے. اس میں نادرا کا بھی بہت بڑا امپورٹنٹ رول ہے اور پرال کا بھی بہت امپورٹنٹ رول ہے, اور الٹیمیٹ آبجیکٹو گورنمنٹ کا یہی ہے. اچھا یہ بتائیے کہ اگر اس کو آٹومیشن کر بھی دی جائے جو کہ حفیظ شیخ صاحب نے کہا ہے, تو اس سے کیا وہ جو ٹیکس نظام کے اندر بنیادی کچھ گلیچز ہیں, بنیادی خرابیاں ہیں, وہ بھی دور ہو جائیں گی؟ دیکھیے امتیاز صاحب, جو نظام کی خرابیاں ہیں وہ ٹیکس نظام کی خرابیاں نہیں ہیں, وہ نظام کی خرابیاں ہمارے اسٹرکچر کی ہیں جس کے تحت ہم مختلف منسٹریز چلاتے ہیں. اور ٹیکس بھی ایک منسٹری ہے جو کہ گورنمنٹ آف پاکستان رن کرتی ہے لائک اینی ادر سول سروس. اس میں جو میرے حساب سے بنیادی ایشو ہے جس کو ہینڈل کیا جا رہا ہے, اور میرا خیال ہے کہ ڈاکٹر اشرف حسین صاحب اس پہ بہت سیریسلی کام کر رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ جو پاکستان ٹیکسیشن کا نظام ہے جو ایف بی آر کہلاتا ہے, کیا اس کو ہم اپنے روایتی طریقے سے ہی چلاتے رہیں گے یا ہم اس کو پاکستان ریونیو سروس میں کنورٹ کر کر اور ایک پروفیشنل سروس میں کنورٹ کریں گے جو کہ ڈیزائن ہوگی. اگر یہ روایت ڈیٹا بیس تو ایک طریقہ ہے مگر ڈیٹا بیس آئے گا وہ نہیں ہے. ٹھیک. اچھا اس میں شاید ذرا تھوڑا سا تعطل آ رہا ہے ان کی آواز میں. امتیاز صاحب, اس میں ایک جو ٹیکس ایمنسٹی اسکیم متعارف کرائی گئی تھی, اور اس کے علاوہ اس مرتبہ ایف پی آر لگ رہا تھا کہ اصلاحات کے حوالے سے بھی خاصی ایکٹیو ہے, تو وہ آپ کو نہیں لگتا, میرے خیال میں ہمارے ساتھ ایک بار پھر ہیں شہباز زیدی صاحب, یہی سوال میں ان سے کروں گی. شہباز زیدی صاحب, ٹیکس اصلاحات کی ہمیشہ بات ہوتی ہے, اس مرتبہ تو خاصی سنجیدگی نظر آ رہی تھی, ایف پی آر بھی خاصی ایکٹیو ہے, تو آپ ایک تو اس حوالے سے بتائیے گا کہ کیا اس میں کچھ ہو رہا ہے, دوسرا یہ کہ جو ٹیکس ایمنسٹی اسکیم انٹروڈیوس کرائی گئی تھی اس سے کیا کوئی فرق پڑا؟ دیکھیں پہلے میں ٹیکس ایمنسٹی اسکیم کو کلیریفائی کر دوں. دیکھیں ہمیں اس حقیقت سے انکار نہیں کرنا چاہیے کہ ہم نے 1992 سے لے کر 2002 تک جو نظام چلایا تھا ٹیکسیشن کا, اس میں بہت سارے ایسٹ کریٹ ہوئے تھے جو ٹیکس سے باہر تھے. اور جب ہم ایف اے ٹی ایف میں جا رہے ہیں یا ہماری ریکوائرمنٹ چینج ہو رہی ہیں, تو ہمیں ایک آپ لوگ اس کو ایمنسٹی اسکیم کہتے ہیں, اس کو ٹیکس کی ٹرم میں ایسٹ ڈکلیریشن اسکیم کہا جاتا ہے. تو ایک ایسٹ ڈکلیریشن اسکیم لانا ضروری تھا, اور گورنمنٹ نے 2 ایسٹ اسکیم انٹروڈیوس کی, اور دونوں اسکیمیں میرے ذاتی حساب سے کامیاب رہیں, کیونکہ ایک چانس آپ کو دینا ہوتا ہے ایف اے ٹی ایس سے پہلے ایسٹ کو ڈکلیریشن کرنے کا. یہ اس کو ایمنسٹی اسکیم سمجھنا غلط تھا, کیونکہ ایمنسٹی صرف ٹیکس کی ہوتی ہے. یہ جو لا آیا تھا ایسے ڈکلیریشن کا, اس میں ایسٹ فورن ایکسچینج لا, اس کی موومنٹ آؤٹ آف پاکستان, یہ سب چیزیں کور کی گئی تھیں. تو میرے ذاتی حساب سے یہ ایک کامیاب تجربہ تھا, اور پاکستان نے اپنی بین الاقوامی اور لوکل ریکوائرمنٹ پوری کی. اس کو ہم اماؤنٹ کے ریفرنس سے نہیں دیکھیں گے, بلکہ ہم اس ریفرنس دیکھیں گے کہ ہم انٹرنیشنل کمپلائنٹ سسٹم کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. اب دوسری بات جو آپ کا کہنا ہے کہ پاکستان میں ٹیکس ریفارم کی جو کوششیں ہیں وہ کم ہو گئیں یا زیادہ ہو گئیں یا صحیح مینٹین ہو رہی ہے, اس پہ میرا آنسر آپ کو یہ ہے کہ جب ہم ایک صحیح طریقے پہ آگے بڑھ رہے تھے. جی ٹھیک. چلیے, اصلاحات کے حوالے سے آپ کو کیا لگتا ہے امتیاز صاحب کہ کیا کوئی اصلاحات ہوئی ہیں ان 1-2 سالوں کے دوران, کیونکہ باتیں تو بہت کی گئی؟ میں ایکچولی وہی سوال پوچھنا چاہ رہا تھا شبر بھائی سے کہ جو ایف بی آر کا موجودہ نظام ہے, موجودہ سٹرکچر ہے, اس کے تحت کیا اصلاحات ممکن بھی ہیں کہ نہیں, تو کیا لائن پہ آگے ہیں ہمارے ساتھ؟ بالکل, آپ سوال کریں. تو شبر بھائی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ایف بی آر کا جو موجودہ نظام ہے, موجودہ جو سٹرکچر ہے, اس کے تحت کیا اصلاحات ممکن ہیں؟ کیونکہ آپ بھی جب آئیں آپ کو بھی بظاہر کافی رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑا, تو ناظرین یا پاکستان کا عام شہری یہ جاننا چاہتا ہے کہ وہ کیا رکاوٹیں تھیں جو کہ ہر چیئرمین کے آڑے آ جاتی ہیں. دیکھیں پہلی بات میں آپ کے سوال کا جواب دوں کہ آج جو ایف بی آر کا آرگنائزیشنل اسٹرکچر ہے, اس کے تحت کوئی میننگ فل اصلاحات کی خرابی کا عنصر نہیں ہے. اس میں 2 پرابلم ہیں. اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو افسر ہم ان کو مارکیٹ ویجز نہیں دیتے, بلکہ ہم ان کو ایک سرکاری تنخواہیں دیتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی سسٹم آف
ایکسپلشن یا ایگزٹ اسٹریٹجی نہیں ہے. وہ جو سیکیورٹی آف گورنمنٹ جاب کا کانسیپٹ ہے وہ ایک مائنڈ سیٹ کریٹ کرتا ہے کہ ہم سرکاری ملازم ہیں, ہمیں سرکاری تنخواہ ملتی ہے تو ہمیں ایک اسپیسیفک طریقے سے آپریٹ کرنا ہے. جب تک اس بنیادی ڈھانچے میں تبدیلی نہیں آئے گی یہ بات صاف صحیح نہیں ہوگی. میں اس کی آپ کو بڑے واضح مثال دیتا ہوں. دیکھیں, ایک ادارہ ہے جس کا نام ہے فیڈرل بورڈ آف ریونیو اور ایک ادارہ ہے جس کا نام ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان. دونوں ادارے گورنمنٹ کے 100% اونڈ ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ ایچ آر سسٹم آف اسٹیٹ بینک اور ایف بی آر میں کیا فرق ہے؟ ایک عام آدمی کا نظریہ یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک میں ایک مارکیٹ اورینٹیڈ میرٹ بیس سسٹم اپلائی ہوتا ہے اور اس طرح چلتا ہے. ایز اگینسٹ دیٹ ایف بی آر میں ایک گورنمنٹ بیوروکریٹک سسٹم رائج ہے جو چل رہا ہوتا ہے. اس میں اچھے لوگ بھی ہیں, اس میں برے لوگ بھی ہیں, مگر وہ ایک آرگنائزیشنلی وائبرنٹ اینٹیٹی نہیں ہے. اور جو آدمی باہر سے آتا ہے جیسے کہ میں تھا, ان لوگوں کو اس سسٹم میں جیل ہوتے ہوئے بہت زیادہ تکالیف ہوتی ہیں اور وہ جو لوگ اس کے اندر موجود ہیں وہ اس شخصیت کو ایلین کنسیڈر کرتے ہیں. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اسٹرکچرلی انہی میں سے کوئی آدمی کو آگے لا کے کرنا پڑے گا اور ہم لوگوں کو اوپر پالیسی سائڈ کو لے کے چلنا پڑے گا. یہ بتائیے کہ پاکستان میں جب آپ چیئرمین کے طور پہ آئے تو کیا آپ نے سوچا تھا کہ یہاں پہ زرعی آمدنی پہ بھی ٹیکس لگنا چاہیے؟ دیکھیں, زرعی آمدنی پہ ٹیکس لگنا, یہ یہاں بھی میں تھوڑا سا ایک کلیریفیکیشن کر دوں. زرعی آمدنی پہ ٹیکس لگا ہوا ہے, یہ لوگوں کی غلط فہمی ہے کہ زرعی آمدنی پہ ٹیکس نہیں لگا ہوا. تمام صوبائی گورنمنٹوں نے ایگریکلچر انکم ٹیکس لگایا ہوا ہے جو کہ بالکل صحیح لا ہے. ایشو یہ ہے کہ زرعی آمدنی پہ ٹیکسیشن کو امپلیمنٹ نہیں کیا جا رہا ان دا ریئل سینس بائی دی پروونشل گورنمنٹ. اوکے, بہت بہت شکریہ. کچھ بنیادی سوالوں کے جواب تو ہم نے شبیر زیدی صاحب سے لے لیے, امتیاز صاحب, لیکن ایک بڑا بنیادی سوال جو اس وقت بھی عوام کے ذہنوں میں بھی ہوگا, خاص طور پہ اس ڈائریکٹری کے اجرا کے بعد, کہ ایک جانب تو یہ کہا جاتا ہے کہ عوام ٹیکس نہیں دیتے, دوسری طرف انڈائریکٹ ٹیکسز کی بھرمار ہے, یعنی پانی پہ بھی ان کو ٹیکس دینا پڑتا ہے, اور جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ پارلیمنٹیرینز جو اربوں کروڑوں کماتے ہیں ان کے یہ ٹیکسز ہیں تو ان کا غصہ تو پھر بجا ہے. دیکھیے, اب تمام پارلیمنٹیرینز کوئی ارب پتی یا کروڑ پتی نہیں ہیں, ان میں ہمبل بیک گراؤنڈ کے لوگ بھی ہیں, کام تو بلا شبہ ایک عام آدمی کے ذہن میں تو یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو آپ کما رہے ہیں تو اسی حساب سے آپ کو ٹیکس بھی دینا چاہیے. لیکن میں دیکھ رہا تو کچھ اعداد و شمار شاید ہمارے پروڈیوسر چلا سکیں, ایک چارٹ ہے اس کے سے پتہ چلتا ہے کہ پاکستان میں کل فائلر جنہوں نے انکم ٹیکس ریٹرن جمع کروائے گزشتہ سال وہ کوئی 27 لاکھ کے قریب ہیں, اس سے تھوڑی سی زیادہ تعداد ہے. اب اس میں جو سالانہ 4 لاکھ یا اس سے کم آمدنی ہے جس کی, وہ تقریباً 1 لاکھ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی آمدنی پہ ٹیکس جمع کرایا ہے. یہ بنتا ہے تقریباً 36.6%. 4.5 لاکھ روپے کی جس کی آمدنی ہے وہ ان لوگوں کی تعداد ہے 4,33,144, یعنی آدھے ملین سے بھی کم ہے. وہ کوئی 15-16% کے قریب ہیں. پھر وہ بریکٹ ہے 5 تا 7.5 لاکھ, وہ بھی کوئی 16% کے قریب لوگ ہیں, تقریباً 4,41,000. اب یہ جو فگر بتانے میں جا رہا ہوں یہ بڑی دلچسپ ہے کہ 40 سے 60 لاکھ روپے تک کی سالانہ جس کی آمدنی ہے اس کے اوپر جو ٹیکس لگتا ہے یا انکم ٹیکس ایبل آمدنی وہ 40 سے 60 لاکھ تک, ان لوگوں کی کل تعداد جو ہے وہ 44,527 ہے. یہ کل ٹیکس فائلرز کا صرف 1.6% بنتے ہیں. اچھا, یعنی جن کو زیادہ ٹیکس دینا چاہیے وہ فائلرز ہی ان میں. یہ اب فارمولے کی بات ہے, لیکن اس کے ساتھ اب دیکھیں کہ صرف صوبہ سندھ میں جو بڑی گاڑیاں ہیں جن کی قیمتیں 2-2, 3-3, 4-4, 5 کروڑ تک جاتی ہیں, جس میں لینڈ کروزر شامل ہے, آؤڈی شامل ہے, BMW, مرسیڈیز اسپورٹس کاریں اس کے علاوہ ہیں. صرف صوبہ سندھ میں آج سے 2 سال پہلے یہ ان کاروں کی تعداد 13,500 تھی, جبکہ کل پاکستان میں آپ دیکھیں کہ اتنی بڑی آمدنی کے جو لوگ براہ راست ٹیکس جمع کراتے ہیں وہ 44,527 ہیں. تو یہاں پہ اصل مسئلہ شروع ہوتا ہے. اور وہ میں دیکھ رہا تھا کچھ لوگ تھے ارکان پارلیمنٹ, کسی نے 1,000 روپیہ, 5 لوگ ہیں جنہوں نے 1,000 روپیہ جمع کروایا. بلاول زرداری صاحب کے کوئی 2 لاکھ 2.5 لاکھ روپے انہوں نے
जमा करवाए, तो उसे देख के हम सोचते हैं कि हम क्या करें, किस तरह जान छुड़ाएं टैक्स देने से। इसलिए कि जिस अंदाज जो इनका रहन सहन है, और मैं शहबाज ज़ैदी साहब से एक्चुअली ये भी पूछना चाह रहा था, सिग्नल का मसला था कि ये लोग जो अपने इनकम टैक्स गोशवारे जो बड़े बड़े लोग जमा करें, जिन्होंने 1-1 करोड़ रुपए की घड़ी पहनी होती है या 2-2 करोड़ की गाड़ियों में घूमते हैं, 2 लाख 3 लाख 4 लाख, कि आया इन लोगों के इनकम टैक्स रिटर्न मुताबिकत रखते हैं इनके असासों और एक्चुअल आमदनी से। और ये एक बहुत बड़ा मसला है जो कि पाकिस्तान में टैक्सेशन के निज़ाम ने तय करना है। और वो तो किसी हद तक ये डायरेक्टरी के जरिए भी चीज़ें सामने आई हैं इम्तियाज़ साहब कि ये तो सिर्फ पार्लियामानी अरकान की डायरेक्टरी है ना। अच्छा, एक इन्होंने जो टैक्स प्रोफाइलिंग सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया था, उसमें गुज़श्ता बरस तक तो कुछ 5 लाख के करीब लोग थे जिन्होंने रजिस्टर कराया। आप क्या समझते हैं कि इंटरनेट के ज़रिए ऑनलाइन अगर दस्तियाबी हो, गोशवारे भी नज़र आए, टैक्स कितना दिया वो भी पता चले, तो उससे कोई सूरत हाल बेहतर हो सकती है? देखिए, सबसे पहले वही बात है जो कि हफीज़ शेख साहब ने कहा कि हरासा किए बगैर, और शहबाज ज़ैदी साहब ने भी यही कहा है। तो बुनियादी चैलेंज पाकिस्तान के FBR को या हुकूमत पाकिस्तान को ये कि किस तरह आप टैक्स दहनगान को हरासा किए बगैर टैक्स हासिल करें और उनके जहन से ये खौफ निकाल दें कि अगर एक दफ़ा आप टैक्स रेडार में आ गए तो फिर आपको मुसलसल हरासा किया जाएगा, टैक्स इनकम टैक्स के अफसरान आपके पीछे पड़ जाएंगे। ये डर जब तक मौजूद रहेगा उस वक्त तक मैं नहीं समझता कि बहुत ज़्यादा काफ़ी तादाद लोगों की वो टैक्स नेट में आ सकेगी। देखिए ना, हमारी 20 करोड़ की आबादी, उसमें से सिर्फ 27 लाख लोग जो हैं वो अपने गोशवारे जमा कराते हैं, जो कि बहुत कम तादाद है। और सबसे बड़ा मसला जो है वो है ही अदम एतमाद का। जब तक ये ख़त्म नहीं होगा तब तक ये मसाइल जो है ये हल नहीं होंगे। नाज़रीन, ब्रेक लेंगे यहाँ पे, और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो बात करेंगे गुज़श्ता रोज़ KP के असेंबली के अंदर एक बिल पेश किया गया है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का। ये बिल क्या है, इससे क्या फ़वाइद हासिल होंगे, इसी पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। फौरी खबर हो, राय या तज्जिए, डिजिटल दुनिया में आपके साथ साथ PTV न्यूज की सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बढ़ती मकबूलियत, टॉक शोज, खसूसी रिपोर्ट्स और आगाही के पैगामात की फौरी रसानी के लिए पेश PTV न्यूज ट्विटर अकाउंट पर 10 लाख फॉलोअर्स मुकम्मल। हम पर एतमाद करने और जुड़े रहने पर आपका शुक्रिया। PTV न्यूज, दुरुस्त हर वक्त। वेलकम बैक। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ KP के असेंबली के अंदर एक बिल पेश किया गया है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का। और ये बिल क्या है, इसके ज़रिए प्राइवेट सेक्टर और हुकूमत मिलकर किस किस्म की जो चीज़ें हैं वो करेंगे जिससे आवाम का फ़ायदा होगा, ख़ास तौर पे KPK की, और सरमायाकारी जो उससे होगी वो किस हद तक होगी और कितने शोबों में होगी, इसी हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ इस वक्त हमें ज्वाइन किया है कामरान बंगिश साहब ने, मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात और आला तालीम KPK। बहुत शुक्रिया कामरान बंगिश साहब आपके वक्त के लिए। कामरान साहब, सबसे पहले तो आवाम की अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं चाहूँगी कि आप ज़रा थोड़ा सा ये डिफ़ाइन कर दें, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप बिल जो पेश किया गया ये है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो मैं आपका मशकूर हूँ कि इतने इम्पोर्टेंट इशू पर आपने मुझे दावत दी। देखें, सूबे खैबर पख्तूनख्वा कुदरती जो वसाइल हैं उससे बहुत माला माल है। मैं आपको कुछ सेक्टर्स गिनवाता हूँ, जैसे कि रियल इस्टेट है, हमारी ज़मीन बहुत फर्टाइल है, हमारी ज़मीन जो है वो बिज़नेसेस के लिए बड़ा लुक्रेटिव है, सेंट्रल एशिया को कनेक्ट करती है खैबर पख्तूनख्वा। तो एक तो हमारे पास ये सेक्टर बड़ा लुक्रेटिव है। दूसरा, एनर्जी का जो है, हमारे पास पानी के वसी तर ज़खायर हैं हमारे खैबर पख्तूनख्वा में। जैसे कि आप देख सकती हैं कि जनूबी एशिया का सबसे बड़ा वाटर रिजर्वायर हमारे पास है और दुनिया का सबसे बड़ा डैम तरबेला डैम खैबर पख्तूनख्वा में है। तो इस तरह छोटे छोटे डैम्स जो इमरान खान का विज़न है उसमें प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स बहुत ज़्यादा हो सकती हैं।
مائنز اور منرل کا سیکٹر ہے ہمارے پاس، جو ہائی رائزز کی ابھی ہم نے قانون سازی پاس کی ہے اس میں. تو اگر آپ اوور آل لینڈسکیپ دیکھ لیں تو انویسٹمنٹ کا بہت بڑا ہے. ہماری جو پرائیویٹ سیکٹر میں ہم کمیونیکیشن سیکٹر میں بہت زیادہ پوٹینشل ہے. ان سب کو کیٹر کرنے کے لیے دنیا بھر میں جو بیسٹ پریکٹسز ہے اس میں یہ ہے کہ آپ پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کر لیں. جیسے کہ کنسٹرکشن سیکٹر پہ وزیر اعظم بارہا فوکس کنسنٹریٹ کر رہے ہیں کہ کنسٹرکشن سیکٹر کو جو ہے وہ اس میں اور ایز لایا جائے. تو اسی پیٹرن میں خیبر پختونخوا نے ایک ماڈل لیجسلیشن کیا ہے. اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، میں ابھی آپ کو تھوڑی دیر میں ان کے فیچرز بھی بتاؤں گا. وہ اس لیے کہ ہم جب یہ لیجسلیشن لے کر آ رہے تھے تو پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ کنسلٹیشن میں، اور پھر جو ہمارے ریجن کے جو بیسٹ پریکٹسز ہیں جس میں ہم نے انڈیا، بنگلہ دیش اور جو باقی ممالک ہیں ہمارے ریجن کے جو بیسٹ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ایکٹس ہیں ان کو ہم نے اسٹڈی کیا اور ان کے اچھے فیچرز اٹھا کر ہم اس لیجسلیشن میں لے کر آئے. بنیادی وجہ یہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر میں امپلائمنٹ کریٹ ہو، اور ساتھ ہی ساتھ جو پبلک سیکٹر میں پوٹینشل ہے اس کو گورنمنٹ صرف خود جو ہے وہ ٹیپ نہیں کر سکتی. گورنمنٹ کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہوتے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ایک تو انویسٹمنٹ آ جائے، دوسرا ہماری جاب کریشن میں ہیلپ ہو، اور تیسرا جو ان ٹیپڈ ریسورسز ہیں اس سے عوام کو فائدہ پہنچے. تو میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں. انرجی سیکٹر میں ہم اگر خیبر پختونخوا کے پوٹینشل کو دیکھ لیں تو پورے پاکستان میں سب سے زیادہ ہمارے پاس ابھی بھی پوٹینشل ہے کہ ہم تھاؤزنڈز آف میگا واٹ بجلی جو ہے وہ پیدا کر سکتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ. جو ہمارے دریا ہیں اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں دی ہوئی ہیں اس پہ ہم ڈیمز بنا سکتے ہیں. نیٹ ہائیڈل جو ہمارے پروفٹس ہیں اس میں اضافہ ہوگا. ہمارے مائکرو منی اور مائکرو ڈیمز جو ہیں وہ بنیں گے. اور ہم آلریڈی خیبر پختونخوا حکومت 356 بنا چکی ہے، لیکن ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہم ہزاروں میگا واٹ کی بجلی اس میں سے پروڈیوس کر سکتے ہیں. اچھا یہ بتائیے، کامران کے بڑا نیک خیال ہے اور بہت اچھی بات ہے کہ اچھے ماڈلز، اچھے جو مثالیں تھیں وہ آپ نے انکارپوریٹ کی ہیں اس میں. بنیادی طور پہ پرائیویٹ سیکٹر کا پالا پڑے گا بابو سے جب آپ پبلک سیکٹر کی بات کرتے ہیں. تو اور اسی جو ہماری افسرشاہی ہے، جو ہمارا گورننس کا نظام ہے، جو پلاننگ کمیشن رجیم ہے، اس میں بہت ساری پھر خرابیاں، ہکپس بہت ہیں جس کی وجہ سے کام ڈیلے ہوتے ہیں. جو فائل ورک ہے، آپ اس پارٹنرشپ کو اگر یہ بل پاس ہو جاتا ہے اس کے بعد اس پہ عمل درآمد کو مؤثر کیسے بنائیں گے؟ یہ جو آپ نے جس بات کی طرف نشاندہی کی ہے، میں خود یہ سمجھتا ہوں کہ انویسٹرز کو یا عام عوام کو یہ بہت بڑا فیئر ہوتا ہے ہمیشہ جب وہ گورنمنٹ کے ساتھ کام کرتے ہیں. لیکن اس قانون کی خاصیت یہی ہے کہ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی جو کمیٹی ہے اس کو وزیر اعلیٰ صاحب خود چیئر کریں گے، اور جو پروسیسز ہیں نیچے سے اوپر تک، یعنی وزیر اعلیٰ صاحب کی جو کمیٹی ہے اس تک پہنچنے کے لیے جو پروسیسز ہیں ان سب کے ٹائم لائنز ڈیفائن ہیں. تو میں آپ کے توسط سے یہ سب لوگوں کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آل دو کہ جو آپ نے بات جس طرف اشارہ کیا، ہمارا جو ایڈمنسٹریٹو سیکشن ہے وہ اس پیس میں کام نہیں کرتا، لیکن ہم نے جو انویسٹر ہے ان کے رائٹس کو سیکیور کیا ہے. ہم نے جو انویسٹمنٹ کے پراسپیکٹس ہیں وہ ڈیفائن کر لیے ہیں. ہم لوگوں کو یہ ایشورنس دیتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کی حکومت، اور وہ ایڈمنسٹریٹو سائڈ پہ بھی اور جو پولیٹیکل سائڈ ہے، دونوں سائڈز پہ کسی قسم کی ڈیلیز، کسی قسم کی جو ریڈ ٹیپزم ہے اس کو برداشت نہیں کرے گی. اور ان قوانین میں ہم نے یہ جو ٹائم لائنز رکھے ہوئے ہیں وہ اسی وجہ سے رکھے ہوئے ہیں کہ اگر ایک کمیٹی کے پاس چیز آتی ہے، فار ایگزامپل ایک ڈپارٹمنٹ ہے لائن ڈپارٹمنٹ، اور ان کے پاس ایک لینڈ ہے جس میں پرائیویٹ انویسٹر آنا چاہتا ہے، تو ان کے پاس جب وہ آئے گا تو ودن 15 days وہ اپنی ریکوائرمنٹ جو ہے وہ آگے جو رسک مینجمنٹ کمیٹی ہے اور پروجیکٹ امپلیمنٹیشن یونٹ ہے ان دونوں جو ہے پیرالل کام کریں گے، اور پھر الٹیمیٹلی پی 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 کی کمیٹی کے پاس جائے گی چیز، جس کو وزیر اعلیٰ خود شیئر کریں گے. تو اس میں ایسی کوئی وہ نہیں ہے کہ کوئی اس کو روک سکے یا ڈیلے کروا سکے، یا افسر شاہی جو ہے اپنی منمانی کرتے ہوئے ایک پروجیکٹ کو تو کرے اور دوسرے کو نہ کرے. اس میں پرائیویٹ سیکٹر کے بڑے ایکسپرٹس رکھے گئے ہیں، ہر ڈپارٹمنٹ کا اس میں ٹیکنیکل ایکسپرٹ ہم نے رکھا ہوا ہے، اور پرائیویٹ سیکٹر کو ہم نے زیادہ اونرشپ دی ہے، انڈسٹریلسٹ کو اور جو ٹیکنیکل ایکسپرٹس ہیں جن کا سال ہر سال کا ایکسپیرینس ہے.
ایکٹ کے بعد جو ابھی رولز بننے جا رہے ہیں ان میں ہم یہ ساری چیزوں کا دوبارہ سے خیال رکھ رہے ہیں کہ کسی قسم کی ڈیلے یا ریڈ ٹیپزم کے اوپر زیرو ٹالرنس ہے. یعنی آپ جی امتیاز صاحب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس سسٹم کے ذریعے جو ٹرانسپیرنسی ہے اس کو بہتر طریقے سے میک شور کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا جو یہ سبجیکٹ ہے یہ یوزولی حکومتیں اس سے ڈرتی ہیں، لیکن خیبر پختونخوا گورنمنٹ ہمیشہ سے بڑا بورڈلی فیصلے کرتی ہے. میں یہ آپ کو بتا دوں ہمارا سوات ایکسپریس وے فیز 1 جو ہے وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے بنا. چکدرا ٹو دیر موٹر وے اب ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے کر رہے ہیں. خیبر پاس اکنامک کوریڈور ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے کر رہے ہیں، اور سوات ایکسپریس وے فیز 2 اور پشاور ڈی آئی خان موٹر وے. اس طرح انرجی سیکٹر میں ہمارے پاس بہت زیادہ ریکویسٹ آئی ہیں. آئل ریفائنریز کے لیے ہمارے پاس جو پروپوزلز ہیں وہ آئی ہوئی ہیں. تو ٹرانسپیرنسی کا تو ہماری جو گورنمنٹ ہے اس کی بیک بون ہے، لیکن اکثر یہ ہو جاتا ہے کہ ٹرانسپیرنسی کی جو شکیں ہیں یا جو ٹرانسپیرنسی کی جو باتیں ہیں اس کی وجہ سے ڈپارٹمنٹس پیچھے ہٹ جاتی ہیں، وہ اس طرح کی بولڈ ڈیسیجنز نہیں کرتی. لیکن جب آپ کی نیت اور ارادہ اچھا ہو تو میرا یہ یقین ہے کہ یہ ایکٹ جو ہم نے ابھی پریزنٹ کیا اسمبلی میں یہ گیم چینجر ثابت ہوگا خیبر پختونخوا کی لینڈسکیپ کی پرسپیکٹیو سے. میں اسی کانٹیکس میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ نے چونکہ بات کی ایڈمنسٹریٹو جو سٹرکچر ہے اس کی، کہ افسرشاہی کا ایک مخصوص رویہ ہے پورے پاکستان میں، صرف خیبر پختونخوا میں نہیں، ہو سکتا ہے وہاں بہتر ہو، جو ایک مزاحمت ہوتی ہے نئی چیزوں کو قبول کرنے کی. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے دوسرے علاقوں میں جو مسئلہ بنا ہوا ہے وہ ہے نیب کا ڈر اور خطرہ، جس کے باعث ہمیں یہ بتایا گیا، خود وزیر اعظم کو ایک انٹرویو میں سمر کا اعتراف کرنا پڑا کہ کئی افسروں نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے وہ اس ڈر کی وجہ سے. تو صوبہ سرحد میں یا صوبہ سرحد مطلب خیبر پختونخوا میں کیا صورتحال ہے اس کی؟ دیکھیں ایک تو آپ نے جو یہ بات کی ہے دنیا بھر میں، صرف پختونخوا یا پاکستان میں نہیں، پولیٹیکل سائیڈ اور ایڈمنسٹریٹو سائیڈ کی ہمیشہ ایک جو ہے وہ جاری رہتی ہے. سمجھ لیں کہ ایک کمپٹیشن یا ایک لا اور رولز کے درمیان جو ہے ایک ٹسل جاری رہتی ہے. یہ گلوبل ایک فینومینن ہے. میں خیبر پختونخوا کے پرسپیکٹیو سے لاسٹ جو ہماری گورنمنٹ تھی خٹک صاحب کی اور ابھی جو محمود خان کی ایڈمنسٹریشن ہے، ہم نے اوور دا پیریڈ آف لاسٹ 7 ایئرز ہم نے ایک ایسی پیس بنا لی ہے کہ افسر شاہی یا جن کو ایڈمنسٹریٹو سائیڈ ہم کہتے ہیں ان کو یہ ایشورنس ہو گئی ہے کہ کوئی بھی پریکٹس جو ہے وہ میل انٹینشن سے یا میل پریکٹسز کی یہاں پہ کوئی گنجائش نہیں ہے. تو اس مائنڈ سیٹ سے جب افسر نکلتا ہے تو وہ پھر آپ کو اسسٹ کرتا ہے رولز میں، لاز میں اور ایکسپیڈیشیس ڈسپوزل میں. ہمارے ادھر چونکہ افسوس کی بات ہے کہ پریویس ریجیمز ایسی رہی ہیں جو کہ کرپشن اور ایزی لوڈ اور ایس ایم ایس کے کلچرز یہاں پہ ہوتے تھے، تو اس کی وجہ سے آفیسرز جو ہے وہ ڈر گئے تھے. خیبر پختونخوا کی پچھلی جو 5 سال کی ہماری حکومت ہے اور موجودہ کی، ہم نے کانفیڈنس دیا اور وہ اپنی ٹرانسپیرنٹ ایڈمنسٹریٹو پریکٹسز کی وجہ سے ہم یہ اب اس لیول پہ یا اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ ہمارے کام جو ہے وہ بڑا ایکسپیڈیشیسلی ڈسپوز ہو جاتے ہیں، کیونکہ آفیسرز بھی الحمدللہ جو موجودہ ایڈمنسٹریشن ہے اس میں آنیسٹ آفیسرز کو پریفرنس دی جاتی ہے، پرفارمنس بیس جو ہے ان کو اپوائنٹمنٹس دی جاتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جب ان کو یہ بھی یقین ہو کہ پولیٹیکل سائیڈ پہ بھی کوئی میلافائٹی نہیں ہے، کوئی ایسی انٹینشنز نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے کل کو ان کو مسائل ہو سکتے ہیں. ٹھیک، بڑی تفصیل سے آپ نے سوالوں کے جواب دیے. بہت شکریہ کامران بنگر صاحب آپ کے وقت کے لیے. امتیاز صاحب چونکہ وقت کم ہے، آٹو موبائل سیکٹر کے حوالے سے بھی میں چاہوں گی کہ اگر آپ 1-2 سوال ہیں. ایک تو یہ کہ جو مسائل ہیں، بہت سے مسائل کا سامنا ہے مینوفیکچرنگ اور جو اسمبلنگ ہوتی ہے گاڑیوں کی پاکستان کے اندر. ایک تو مسائل ہیں کیا، ان کو حل کیسے کیا جا سکتا؟ چلیے پہلے رپورٹ دیکھ لیتے ہیں. آئیے ناظرین یہ رپورٹ دیکھیے. پاکستان میں آٹو انڈسٹری کل جی ڈی پی کا 5 سے 8% حصہ ہے. پاکستان میں پہلی دفعہ ویکسلہار کار، جنرل موٹرز اور بیڈفورڈ ٹرک 1949 میں متعارف کروائے گئے. 1963 میں میک ٹرک، جنرل موٹرز، 1964 میں ایم ایف ٹرک، ویسپا سکوٹر ایٹلس آٹوز نے کام شروع کیا. 1967 میں ٹویٹا، 1972 میں نیشنل آٹو موبائل کارپوریشن اور 1974 میں کاواساکی متعارف ہوئی.
पाकिस्तान में 1983 में बाकायदा ये कंपनियां इंडस्ट्री की शक्ल अख्तियार कर गईं, लेकिन टेक्नोलॉजी में पेशरफ न होने की वजह से ये इंडस्ट्री बहरान का शिकार रही। 2006 में बाकायदा नई दरामदी गाड़ियों का इनकलाब देखने में आया, लेकिन स्पेयर पार्ट्स की तैयारी और इसको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक तैयार करने में मुसलसल नाकामी रही। हाल ही में कोरोना की वजह से ऑटो इंडस्ट्री शदीद बहरान का शिकार रही, लेकिन अगस्त में गाड़ियों की फरोख्त 20,000 से तजावज़ कर गई। माहौलियाती आलूदगी के मुज़र असरात से बचने के लिए पाकिस्तान में भी इलेक्ट्रिक ऑटो पॉलिसी मुतारिफ करवाई गई और 2030 तक 30% गाड़ियां बिजली पर मुंतकिल करने के लिए इक़दाम किए जाएंगे। रिपोर्ट आपने देखी इम्तियाज़ साहब, ये इस सेक्टर के ज़रिए काम तो हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग हो रही है गाड़ियों की, लेकिन उसके बावजूद बहरान का शिकार है। आखिर क्या वजह? वो इस लिहाज से देखिए, एक तो 4-5 महीने कोरोना कोविड की वजह से था, उससे पहले भी इनको कुछ मसाइल थे, और मसाइल इस वजह से थे कि इनसे पूछा गया था जब ये नई हुकूमत आई कि आपने तो 20-22 साल पहले वादा किया था कि हम ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी मुकम्मल करेंगे अगले 15-20 बरस के दौरान, लेकिन वो आज तक नहीं हो सका। इनका तमाम बड़ी कंपनियों का जो जापान से आए, सुजुकी, टोयोटा, होंडा, इन्होंने ये वादा किया था कि हम 2005-06 तक यहाँ पे मुकम्मल ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी करेंगे, यानी कार यहाँ 100% यहीं पे बनेगी। सही। लेकिन चूँकि हमारे अफसरान बड़े अफसरान हैं, फिर हमारे वज़रा भी हैं, अगर वो खुश रहें तो फिर उनसे कोई कार कंपनियों से या प्राइवेट बिजनेस से फिर कोई कुछ पूछ नहीं सकता। वो ये कि डिलीशन प्रोग्राम था एक, यानी जिसके तहत मुकम्मल ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी होना था, वो सिर्फ 30% हुआ है। सही। अंदाजा इन 15-20 सालों के दौरान 40 बरसों इतना वक्त भी था, सिर्फ 30% डिलीशन हुई है। और इलेक्ट्रिकल जो आलात होते हैं उनके और उनके इंजन जो हैं, जो ज़रूरी कंपोनेंट्स हैं, वो अब भी दरामद किए जाते हैं। उसकी वजह से जो पाकिस्तान के सरकारी ख़जाने पे बोझ पड़ता है, क्योंकि लेटर ऑफ क्रेडिट जो है वो यहाँ पे खुलता है, हमारा गैर मुल्की ज़र मुबादला जो है वो उस पर सर्फ होता है। तो जब ये हुकूमत आई थी बरसर-ए-इक़्तिदार, तो उन्होंने कार कंपनियों से पूछा कि आपका डिलीशन प्रोग्राम कहाँ है। तो जब पहले बरस इनसे पूछा गया तो तमाम कंपनियों ने अपने प्लांट्स बंद कर दिए थे। बिल्कुल याद है मुझे। उनको थोड़ा सा मसला फिर हो रहा था कि अब जस्टिफाई हम कैसे करें। इसके मुकाबले में देखिए, भारत में प्राइवेट कंपनियां जो जापानी कंपनियां हैं या जर्मन कंपनियां हैं, वो कुछ देर से आई, लेकिन वहाँ पे डिलीशन प्रोग्राम 100% कंप्लीट हो चुका है। यानी हर कार, चाहे वो मर्सिडीज है, चाहे वो सुजुकी है, आल्टो है या होंडा, टोयोटा, वो सब मुकम्मल तौर पे वहीं पे बनती हैं। जिसका मतलब है कि उनको दरामद करने के लिए पैसा गैर मुल्की ज़र मुबादला खर्च नहीं करना पड़ता है। ठीक। अभी दोबारा कोई जैसे रिपोर्ट में भी आपने सुना कि माहाना 20,000 गाड़ियाँ बननी शुरू हो गई हैं, तो बड़ी अच्छी बात है। इससे रोज़गार के दरवाजे खुलते हैं और पैदावारियत में भी इजाफा होता है। लेकिन मेरा ख्याल है अब हुकूमत ये कोशिश कर रही है कि इनको पाबंद किया जाए कि अगले चंद सालों के अंदर अंदर ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में मुकम्मल हो, ताकि पाकिस्तान का ज़र मुबादला बचे, ताकि यहाँ की जो मैन पावर है उनकी तरबियत भी हो सके और दरामदात पे ऑटोमोबाइल सेक्टर में हमारा इन्हिसार कम हो सके। इसी सब्जेक्ट से रिलेटेड और बहुत सारे सवाल जहन में थे, लेकिन चूंकि वक्त कम है, इंशाल्लाह किसी दिन फिर अपने प्रोग्राम में इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। मिशल बुखारी, इम्तियाज़ गुल साहब को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।